अस्सलामुअलैकुम। PID AJ के डिजिटल टीवी के साथ मैं हूं तसव्वुफ मीर और मैं हूं मोहम्मद हनीफ। नजर डालते हैं सबसे पहले आज की अहम खबरों पर। वजीर आजम आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास खान की पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में बतौर मेहमान खास शिरकत। वजीर आजम आज़ाद कश्मीर ने मुश्तरका इजलास की कार्रवाई देखी। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास के दौरान कश्मीर पर मुत्तफिका करारदाद मंजूर कर ली गई। वज़ीर आज़म आज़ाद हुकूमत रियासत जम्मू कश्मीर सरदार तनवीर इलियास खान को पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में बतौर मेहमान खसूसी शिरकत की दावत कौमी असम्बली के स्पीकर राजा परवेज अशरफ ने दी थी। मीडिया नुमाइंदगान से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आज़म सरदार तनवीर इलियास खान ने कहा कि आज का दिन कौमी तारीख में अहमियत का हामिल है, जब पाकिस्तान के मुख्तलिफ कौमी इदारे पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास के दौरान कश्मीर पर मुत्तफिका करारदाद मंजूर हुई थी और कश्मीरी अवाम की सियासी, अखलाकी और सफारती हमायत का इआदा किया गया है। वज़ीर आज़म ने इस मौके पर स्पीकर कौमी असम्बली और सेनेट के तमाम अरकान का शुक्रिया अदा किया। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में सदर आज़ाद जम्मू कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी, साबिक वज़ीर आज़म सरदार अब्दुल कय्यूम नियाज़ी, राजा फारूक हैदर खान, सरदार अतीक अहमद खान, सरदार मोहम्मद याकूब खान, वज़राए हुकूमत, मुआवनीन खसूसी, मुशीरान और पार्लिमानी सेक्रेटरीज मौजूद थे। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास खान का रियासती ख़वातीन को सफरी सहूलियात की फराहमी के लिए तारीखी कदम। दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद में ख़वातीन के लिए मखसूस पिंक बस सर्विस का आगाज। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने मुजफ्फराबाद शहर में खुद बस चलाकर इस नई सर्विस का इफ्तिताह किया। हुकूमत आज़ाद कश्मीर ने दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद में ख़वातीन के लिए मखसूस पिंक बस सर्विस का आगाज कर दिया। वज़ीर आज़म आज़ाद हुकूमत रियासत जम्मू कश्मीर सरदार तनवीर इलियास खान ने मुजफ्फराबाद शहर में खुद बस चलाकर इस नई सर्विस का इफ्तिताह किया। वज़ीर आज़म के साथ सोशल कॉम्प्लेक्स से सुप्रीम कोर्ट तक सफर में सीनियर मोस्ट वज़ीर ख्वाजा फारूक अहमद, मुशीर हुकूमत सरदार मोहम्मद हुसैन और दीगर भी बस में मौजूद रहे। पिंक बस सर्विस के जरिए सरकारी दफातर में काम करने वाली ख़वातीन को बेहतरीन सफरी सहूलत दस्तयाब होगी। बस सर्विस चहला से अम्बोर तक दफ्तरी औकात में ख़वातीन को सफरी सहूलत फराहम करेगी। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने पिंक बस सर्विस प्रोजेक्ट के लिए मज़ीद 2 बसों की फराहमी का ऐलान किया और कहा कि पिंक बस सर्विस के लिए तरबियत याफ्ता ख़वातीन ड्राइवर को तरजीही बुनियादों पर तैनात किया जाएगा। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने सोशल वेलफेयर इदारे के लिए 25 लाख रुपए अतिया देने और इदारे में 1000 माहवार उजरत पर काम करने वाली ख़वातीन को माहाना 12,000 रुपए देने का भी ऐलान किया। वजीर आजम सरदार तनवीर इलियास खान से साबिक वजीर आजम आज़ाद कश्मीर राजा मोहम्मद फारूक हैदर खान की मुलाकात। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में शिरकत और कश्मीरियों से इजहार यकजहती के लिए पार्लियामेंट की सतह पर लाई जाने वाली मुश्तरका करारदाद पर इजहार इत्मीनान किया गया। वज़ीर आज़म आज़ाद हुकूमत रियासत जम्मू कश्मीर सरदार तनवीर इलियास खान से साबिक वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर राजा मोहम्मद फारूक हैदर खान ने मुलाकात की। मुलाकात में साबिक वज़ीर आज़म ने वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर को इनकी कानून साज असम्बली के इजलास में तकरीर और कश्मीर के हवाले से जानदार मौक़िफ़ इख्तियार करने पर मुबारकबाद पेश की। मुलाकात में रियासत की तामीर व तरक्की, हकीकी जमहूरियत और सियासी इक़्तिदार के फ़रोग़ के हवाले से मुख्तलिफ़ तजावीज़ पर तफसीली गौर व ग़ौस समेत बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर भी तफसीली तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास खान से जनरल ऑफिसर कमांडिंग चनार डिवीजन मेजर जनरल वाजिद अजीज की अलविदाई मुलाकात। वज़ीर आज़म ने कहा कि पाक फौज की मादरे वतन के दिफा के लिए कुर्बानियां आबे ज़र से लिखने के काबिल हैं। हमारी फौज प्रोफेशनलिज्म की वजह से दुनिया की अफवाज के लिए रोल मॉडल है। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास खान से जनरल ऑफिसर कमांडर चनार डिवीजन मेजर जनरल वाजिद अजीज ने अलविदाई मुलाकात की। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने कहा कि भारत के जारहाना अज़ाइम का मुकाबला करना हो या इनके खुफिया मनसूबों की नाकामी, बैरूनी मुदाखलत से जारी दहशतगर्दी की कार्रवाइयों को नाकाम बनाना हो या अंदरूनी मुल्क बैठे हुए मुल्क दुश्मन अनासर की सरकोबी, हर मैदान में पाकिस्तानी अफवाज ने अपनी पेशावराना महारत का लोहा मनवाया है। वज़ीर आज़म ने पाक फौज की कुर्बानी को ख़राज अक़ीदत पेश किया और मेजर जनरल वाजिद अजीज की नई तैनाती पर इनके लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। आजाद जम्मू कश्मीर प्रेस फाउंडेशन की रुकनीत के लिए डिविजनल ऑफिस तालुकात यामा मीरपुर में डिवीजन मीरपुर के तीनों इजला के सहाफियों के टेस्ट इंटरव्यू का इनेकाद। सेक्रेटरी इतलात अंसर याकूब और सेक्रेटरी प्रेस फाउंडेशन और डायरेक्टर जनरल इतलात राजा अजहर इकबाल और एडिशनल सेक्रेटरी कानून राशिद कलीम ने सहाफियों से टेस्ट इंटरव्यू लिए।
آزاد جموں کشمیر پریس فاؤنڈیشن کی رکنیت کے لیے ڈویژن میرپور کے تینوں اضلاع کے صحافیوں کے ٹیسٹ انٹرویو ڈویژنل دفتر تعلقات عامہ برائے اطلاعات میرپور میں سیکرٹری اطلاعات انصر یعقوب، ڈائریکٹر جنرل اطلاعات راج حاضر اقبال، ایڈیشنل سیکرٹری قانون راشد کلیم نے انٹرویوز لیے۔ انٹرویوز کے بعد سیکرٹری اطلاعات نے صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ حکومت صحافیوں کو پیشہ ورانہ امور کی ادائیگی کے لیے ہر ممکن مدد فراہم کر رہی ہے۔ صحافیوں کی فلاح و بہبود کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائیں گے۔ پریس فاؤنڈیشن کے اراکین کو صحت، بچوں کی شادی، تعلیم کے لیے گرانٹ دیں گے۔ مظفرآباد اور کوٹلی میں ان کی ہاؤسنگ اسکیم کے لیے رقبہ مختص ہو چکا ہے۔ صحافت ریاست کا چوتھا ستون ہے۔ اس ستون کو اسی طرح مضبوط ہونا چاہیے کہ صحافیوں کو ہر قسم کی معلومات اور ذمہ داریوں کا بھی مکمل احساس ہونا چاہیے۔ وزیراعظم آزاد کشمیر سردار تنویر الیاس خان کی ہدایت پر سیکرٹری سیاحت و آثار قدیمہ محترمہ مدت شہزاد کا لال قلعہ مظفرآباد کا دورہ، لال قلعہ کی تعزین و آرائش کے جاری کام کا معائنہ کیا اور کام کی سست روی پر شدید برہمی کا اظہار کیا۔ متعلقہ فرم کو کام کی رفتار تیز کرنے اور مقررہ مدت میں ہر صورت مکمل کرنے کی ہدایت۔ سیکرٹری سیاحت نے اس موقع پر لال قلعہ کی تزئین و آرائش کے کام میں سست روی پر شدید ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے متعلقہ فورم کو ہدایت کی کہ کام کی رفتار کے حوالے سے روزانہ کی رپورٹ شیئر کی جائے۔ کام کی رفتار اور معیار پر کوئی بھی سمجھوتہ نہیں کیا جائے گا اور اس سلسلے میں کوتاہی کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی۔ متعلقہ فرم کے ٹھیکیدار اور کنسلٹنٹ نے سیکرٹری سیاحت کو لال قلعہ کی تزئین و آرائش کے بارے میں بریفنگ دی۔ ڈائریکٹر جنرل سیاحت محترمہ تہذیب النساء بھی اس موقع پر موجود تھی۔ سیکرٹری سیاحت نے ہدایت کی کہ روزانہ کی بنیاد پر کام کی پروگریس رپورٹ شیئر کی جائے، جبکہ قلعہ میں بجلی کا کام 16 مارچ تک مکمل کیا جائے۔ واک وے سے منسلک قلعہ کی پروٹیکشن وال 30 مارچ تک ہر صورت مکمل ہونی چاہیے۔ پارلیمانی سیکرٹری محترمہ صبیحہ صدیق کے خامد چودھری محمد صدیق وفات پا گئے۔ ان کی وفات کی وجہ سے کل قائد اعظم اسٹیڈیم میرپور میں صدر ریاست آزاد جموں کشمیر بیرسٹر سلطان محمود چودھری کے استقبالیہ جلسے کی تاریخ تبدیل کر دی گئی۔ پارلیمانی سیکرٹری اور ایم ایل اے محترمہ صبیحہ صدیق کے خامد چودھری محمد صدیق کی وفات کی وجہ سے کل 9 فروری کو قائد اعظم اسٹیڈیم میرپور میں صدر ریاست آزاد جموں کشمیر بیرسٹر سلطان محمود چودھری کے استقبالیہ جلسے کی تاریخ تبدیل کر دی گئی ہے۔ اب یہ جلسہ مورخہ 12 فروری بروز اتوار دن 12:30 بجے قائد اعظم اسٹیڈیم میرپور میں منعقد ہوگا۔ ترجمان وزیر اعظم آزاد کشمیر توصیف عباسی نے کہا ہے کہ وزیر اعظم آزاد حکومت ریاست جموں و کشمیر سردار تنویر الیاس خان کی طرف سے دارالحکومت مظفرآباد میں پنک بس سروس شروع کرنے کے عمل کو بہت زیادہ پذیرائی ملی ہے۔ عوام کے مسائل اور ریاست کی تعمیر و ترقی وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار تنویر الیاس خان کا ویژن ہے۔ ترجمان وزیر اعظم آزاد کشمیر توصیف عباسی نے کہا ہے کہ دارالحکومت کی خواتین سرکاری ملازمین کے لیے گزشتہ روز پنک بس سروس کا افتتاح کر کے ریاست کی عوام کو ترقی اور خوشحالی کی جانب گامزن کیا ہے۔ پنک بس سروس کے اجرا سے ہماری خواتین کو باعزت اور آرام دہ سفری سہولت ملے گی۔ حکومت آزاد کشمیر اس پروجیکٹ کے لیے مزید 2 بسیں فراہم کرے گی اور تربیت یافتہ خواتین ڈرائیورز کو ترجیح دی جائے گی۔ سیکرٹری سپورٹس آزاد کشمیر چودھری رقیب نے باغ کے سیاحتی مقام گنگا چوٹی میں 6 روزہ ونٹر سپورٹس فیسٹیول کا افتتاح کر دیا۔ فیسٹیول میں پاکستان، آزاد کشمیر، گلگت اور انٹرنیشنل ایتھلیٹس شرکت کریں گے۔ سیکرٹری سپورٹس آزاد کشمیر چودھری رقیب نے باغ کے سیاحتی مقام گنگا چوٹی میں 6 روزہ ونٹر سپورٹس فیسٹیول کا افتتاح کر دیا۔ فیسٹیول میں رنگا رنگ تقریب کا آغاز ہو گیا۔ ونٹر فیسٹیول میں 100 سے زائد ملکی اور غیر ملکی کھلاڑیوں نے آئس ہاکی، اسکینگ، کرلنگ سمیت 8 سے زائد کھیل پیش کیے۔ ونٹر فیسٹیول MTBC محکمہ سیاحت محکمہ سپورٹس کے اشتراک سے منعقد کیا جا رہا ہے۔ افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے سیکرٹری سپورٹس آزاد کشمیر چودھری رقیب نے کہا کہ آزاد کشمیر کی حکومت اور بالخصوص وزیر اعظم سردار تنویر الیاس نے صرف ٹورازم کی ڈیولپمنٹ کے لیے خصوصی اقدامات کر رکھے ہیں۔ آزاد کشمیر حکومت سیاحوں کو مکمل سہولیات فراہم کرے گی۔ اس سلسلے میں MTBC کے چیئرمین محمود الحق اور ان کی ٹیم کی خدمات بھی لائق تحسین ہیں۔ ڈپٹی کمشنر جہلم ویلی سید فدا حسین کاظمی نے موجودہ ملکی صورتحال کے پیش نظر عوام الناس کی جان و مال کے تحفظ اور امن و امان کی فضا کو برقرار رکھنے کے لیے غیر ریاستی باشندوں کا ضلع جہلم ویلی میں پھیری لگا کر کاروبار کرنے پر پابندی عائد کر دی ہے۔ ڈپٹی کمشنر جہلم ویلی سید فدا حسین کاظمی نے امن و امان کی فضا کو برقرار رکھنے کے لیے غیر ریاستی باشندوں کا ضلع جہلم ویلی میں پھیری لگا کر کاروبار کرنے پر پابندی عائد کر دی اور اس پر دفعہ 144 نافذ کر دی گئی۔ اس پابندی کی روز سے کوئی بھی شخص پھیری لگا کر کاروبار نہیں کر سکتا اور نہ ہی ایسا کرنے کی ترغیب دے گا یا اعانت کرے گا۔ اگر کوئی شخص اس حکم کی خلاف ورزی کرتا ہوا پایا گیا تو اس کے خلاف آزاد جموں کشمیر پینل کوڈ کی دفعہ 188 کے تحت کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔
PID डिजिटल TV से फिलवक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए हमारे सोशल मीडिया अकाउंट्स फॉलो कीजिए। इजाजत दीजिए। अल्लाह निगहबान।